नहमदहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मोअज़्ज़िज़ सामीन इकराम, आज की वीडियो में हम बात करेंगे इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा का एक स्टूडेंट है जिसका नाम गुलाम हैदर है। उसने अपने चैनल के ऊपर एक वीडियो अपलोड की जो कल मैंने देखी। इंशाल्लाह आज उस वीडियो के ऊपर गुफ्तगू करेंगे। सबसे पहले तो आप ये वीडियो मुलाहिज़ा कीजिए। जब मैंने अपने भाइयों को इस तरीके से काम करते देखा तो मुझे लगा कि यार अब इनके पास कोई भी इल्मी दलाइल नहीं बचे, यानी कि ये बातें कहें कि अंजली मिर्ज़ा ने आयत बयान की है, कुरान पाक में ये आयत नहीं है, अंजली मिर्ज़ा ने हदीस बयान की है और हदीस की किताबों में ये हदीस नहीं है, या फिर ये ज़ईफ़ है, सही है। इनके इस तरीके से जाओ इल्मी मुकाबला करें, फिर बंदे को पता भी चलता है कि हाँ यार वाकई कोई दीन की ये खिदमत कर रहे हैं। लेकिन बड़े अफसोस की बात है कि ऐसा काम वो नहीं कर रहे, बल्कि उल्टा जाओ वाम को कहानी करवाने की कोशिश कर रहे हैं। तो यहाँ पर मेरे भाइयों बहनों मैं आपको बता दूं कि बिल्कुल इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब को कुरान पाक पढ़ने में गलती लग सकती है, 100% लग सकती है, इसमें कोई शक की गुंजाइश नहीं है। क्योंकि इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब उस टाइम में तफसीर भी बयान कर रहे होते हैं, तर्जुमा भी बयान कर रहे होते हैं, अरबी पढ़ रहे होते हैं, तो मुमकिन है कि इंजीनियर साहब से गलती हो जाए और इस तरीके की गलतियां हर बंदे से जाओ हो सकती हैं। अच्छा, तो सबसे पहले मैं आपको ये बताता चलूँ कि गुलाम हैदर भाई का इस वीडियो को बनाने का मकसद क्या था। इस वीडियो को बनाने का उनका मकसद ये था कि आजकल जैसा कि आपने भी वीडियोस देखी होंगी कि एक ट्रेंड चला हुआ है इंजीनियर साहब की कुरान पाक की गलतियों के मुतालिक हर कोई बंदा वीडियोस बना रहा है। मैंने भी वीडियोस बनाई हैं बच्चों के साथ, तकरीबन 10-11 वीडियोस मैंने बनाई हैं। तो ये वीडियोस के मुतालिक गुलाम हैदर भाई ने ये क्लिप बनाया है कि आजकल हर कोई बंदा इंजीनियर साहब की गलतियों को हाईलाइट करे, क्योंकि इनके पास इल्मी दलाइल नहीं है और ये इल्मी गुफ्तगू नहीं कर सकते, तो इस वजह से ये कुरान पाक की गलतियां हाईलाइट कर रहे हैं। तो ये जो बात इन्होंने की है इस पर मैं जवाब देना चाहूंगा कि गुलाम हैदर भाई, हमारे पास तो दलाइल खत्म नहीं हुए, हमारे पास तो बहुत सारे दलाइल हैं और दलाइल का जो काम है वो हमारे उलमा बड़े ही खूबसूरत अंदाज से कर रहे हैं। आप अगर देखें मुफ्ती राशिद महमूद रिजवी साहब, सरे फहरिस्त उनका नाम आता है। इंजीनियर साहब की हर गलती का बड़े ही कुरान और हदीस के मुताबिक बड़े ही इल्मी अंदाज के साथ आप जवाब देते हैं। और अगर दूसरे नंबर पर अगर देखा जाए सैयद मुशाहिद हुसैन शाह साहब, आप भी बड़े इल्मी अंदाज से कुरान और हदीस की रोशनी में इंजीनियर साहब का रद्द करते हैं। तो हमारे पास दलाइल खत्म नहीं हुए, दलाइल का जो काम है वो उलमा बड़े ही खूबसूरत अंदाज से कर रहे हैं। अच्छा, अब सवाल ये पैदा होता है कि जब दलाइल हैं, तो जब उलमा काम कर रहे हैं, तो अब हम इंजीनियर साहब की गलतियों को हाईलाइट करके उन पे वीडियोस क्यों बना रहे हैं? इसका जवाब ये है कि जनाब, जो इंजीनियर साहब ने बड़े बड़े दावे किए हुए हैं कि मेरे जैसा कोई कुरान नहीं पढ़ सकता, जिस तरह मैं कुरान पाक पढ़ता हूं ऐसे कोई भी कुरान नहीं पढ़ सकता, मैंने तजवीद मैट्रिक में सीखी हुई है, आपके बड़े बड़े बुजुर्ग सही अंदाज से कुरान नहीं पढ़ सकते, उनको अज़कार नहीं आते, उनको दुरुस्त तरीके से वो नमाज नहीं सुना सकते, आए ना मेरे सामने आके मुझे तजवीज सुनाए, मुझे कुरान सुनाए। तो ये जो बड़े बड़े दावे मिर्जा साहब ने किए ना कि मेरे जैसा कोई कुरान नहीं पढ़ सकता, पंजाबी में कहते हैं ना कि ओंदी जुत्ती ते ओंदी बुत्थी, तो यही हिसाब है कि मिर्जा साहब की जूती मिर्जा साहब की ही मुंह पर मारी जा रही है कि मिर्जा साहब, जो आपने बड़े बड़े दावे किए हुए हैं कि मेरे जैसी कोई किरात नहीं कर सकता, कुरान नहीं पढ़ सकता, सबसे पहले तो आप ये दावे सुन लें, नहीं तो आप ये कह सकते हैं कि जनाब अपनी तरफ से मारी जा रहे हैं, अपनी तरफ से झूठ बोली जा रहे हैं, मिर्जा साहब ने कोई दावे ही नहीं किए। तो सबसे पहले आप ये दावे सुन लें, फिर इंशाल्लाह मैं आपसे बात करता हूँ। 2 साल में जो कारी कोर्स कराते हैं ना किरात का, मैंने उसको 90 मिनट के अंदर सारा पूरे का पूरे कवर कर दिया अल्लाह के फजल से। वो 90 मिनट कोई देख ले एक चीज़ में बैठ के, वो एक कारी के बराबर शायद उससे भी अच्छी कर ले अगर वो उस रूल्स के मुताबिक चलना शुरू कर दे, मुश्किल नहीं है। अरबी मैंने, जो तुम लोग 3-3 साल के अंदर अरबी कोर्सेज कराते हो, मैंने 1.5 घंटे के अंदर पूरी अरबी लिंग्विस्टिक कवर की है प्रोनाउंसिएशन के एतबार से। और बाकी ये घोड़ा ये मैदान मैंने तजवीद 1992 में सीखी हुई है क्वालिफाइड लोगों से, जब मेरी दाढ़ी मूछ नहीं निकली थी, मैट्रिक में था। मैं उस वक्त भी ऐसा कुरान पढ़ सकता था जो आज आपके बड़े बड़े उलमा नहीं पढ़ सकते। हाँ, आपके अक्सर उलमा का हाल ये है कि वो लहन जली का भी ख्याल नहीं रखते, उनको अलिफ और आइन में फर्क नहीं पता, सीन स्वाद और था में फर्क नहीं पता। हमें तो ये तजवीद बड़े अच्छे तरीके से आती है। ये जिन बुजुर्गों के बारे में आप कह रहे होते हैं ना, मैं दावे से कहता हूं वो तजवीद के साथ खुद नमाज और कुरान नहीं सुना सकते। लाए ना हमें सुबह शाम के इज़कार सुनाए ना जरा जुबानी, मैं ऐसे भी अगली बात देख के पढ़ के बता दे तजवीद के साथ, अरबी आंधी मनु तजवीद भी तो वैसे भी वो गलती ज़ाहिर है प्रोनाउंस करने में हो जाती है। ज़बर को ज़ेर पढ़ दिया, इसमें कौन सा मसला है? ज़बर को ज़ेर पढ़ दिया, इसमें कौन सा मसला है? गलती ये होती है कि पूरा कुरान ही गलत पढ़ रहा हूं, कुरान का रैंडमली कोई सफ़ा खोले, ठीक है, और तिलावत करें, मैं भी करता हूं, फैसला आप न्यूट्रल बंदे से करवा लें। ना मेरी जैसी ये किरात कर सकते हैं, ना इनकी अरबी प्रोनाउंसिएशन दुरुस्त है, ये तो मजहूल पढ़ते हैं, ना मेरी जैसी ये किरात कर सकते हैं, ना इनकी अरबी प्रोनाउंसिएशन दुरुस्त है, ये तो। अच्छा, अब इतने बड़े बड़े मिर्जा साहब ने दावे किए हुए हैं कि मेरे जैसा कोई कुरान नहीं पढ़ सकता, जिस तरह मेरी तजवीद है, आप बड़े बड़े बुजुर्गों को मेरे सामने लेके आए, उनको सही तरह से नमाज नहीं आती होगी। तो अब जो बंदा इतने बड़े बड़े दावे करता हो तो आप सोचते होंगे कि यकीनन वो बड़े ही खूबसूरत अंदाज से कुरान पढ़ता होगा। आपके ज़हन में ये सवाल आता होगा, हाँ, अब इस वजह से जो इतने बड़े बड़े एक बंदा दावे करता है वो अपने दावों के मुताबिक झूठा साबित हो रहा है, उसको तो कुरान ही नहीं पढ़ना आ रहा। अच्छा, अब गुलाम हैदर भाई ने ये बात
بات کی کہ انجینئر صاحب تفسیر پڑھ رہے ہوتے ہیں, قرآن پاک کی تفسیر بیان کر رہے ہوتے ہیں, تو جب تفسیر بیان کر رہے ہوتے ہیں تو اس دوران کوئی بھی عالم دین ہو, کوئی بھی بندہ ہو, تو اس سے غلطی ہو جاتی ہے. تو جناب غلطی ایک مرتبہ ہوتی ہے, 2 مرتبہ ہوتی ہے, 3 مرتبہ ہوتی ہے, اتنی مرتبہ نہیں ہوتی کہ پوری ایک لسٹ ہی قائم ہو جائے. اور اس سے بھی بڑی بات یہ کہ آپ مجھے یہ بتائیں, یہ میرا ایک سوال ہے آپ سے کہ انجینئر صاحب جب تفسیر کی کلاس لیتے ہیں, جب وہ ایک اپنی ویڈیو ریکارڈ کروا رہے ہوتے ہیں, تو وہ جب قرآن پاک کی تفسیر کر رہے ہوتے ہیں, کیا وہ اپنے جو چھوٹا سا ان کا جو کمرہ ہے, ان کی جو چھوٹی سی کھوٹ ہے, کیا وہ تیاری نہیں کر کے آتے؟ آپ کہیں گے کہ ہاں یار وہ تو تیاری کر کے آتے ہوں گے. ہاں, اور یقینی بات ہے ایک بندہ جو قرآن پاک کی تفسیر بیان کرا وہ اپنی طرف سے تو نہیں کرے گا, یقیناً وہ سب سے پہلے وہ تیاری کر کے آئے گا اور اس کے بعد آ کے وہ قرآن پاک کی تفسیر بیان کرے گا. اب انجینئر صاحب بھی قرآن پاک کی تفسیر پہلے تیاری کر کے آتے ہوں گے, اور جب وہ تیاری کرتے ہوں گے تب وہ قرآن پاک کو نہیں پڑھتے ہوں گے؟ آپ کہیں گے یقیناً پڑھتے ہوں گے. تو جب وہ تیاری کے دوران قرآن پاک پڑھ کے آتے ہیں, تو ایک بندہ جو پوری تیاری سے آتا ہے اس کے باوجود بھی وہ قرآن پاک کو غلط پڑھتا ہے. اب ایک مثال میں نے آپ کے سامنے رکھنی ہے. انجینئر صاحب کے متعلق عوام یہ کہتی ہے, بڑے بڑے انہوں نے انعامات رکھے ہیں کہ انجینئر صاحب اگر ہمارے پاس آ کے قرآن پاک پڑھے تو ہم ان کو اتنے لاکھ روپے دیں گے, ہم ان کے لیے یہ انعام رکھتے ہیں. اسی طرح ایک اہل حدیثوں کے ایک مولوی ہیں, مولانا ہے, انہوں نے یہ دعویٰ کیا تھا, شاید ان کا نام حشام الہی ظہیر صاحب ہے, انہوں نے یہ کہا تھا کہ اگر انجینئر صاحب میرے سامنے قرآن پاک دیکھ کر پڑھ دیتے ہیں تو میں ان کو 10 لاکھ روپے کا انعام دوں گا. آپ یہ ذرا دعویٰ بھی سن لیں. 10 لاکھ روپے انعام دیتا ہوں, میرے سامنے قرآن پاک اوپر سے پڑھ کے, جہاں سے میں کہوں پڑھ کے دکھا. اب جو عوام اتنے بڑے بڑے اعلانات کرتی ہے, انعام رکھتی ہے کہ مرزا صاحب آپ آئیں ہمارے سامنے قرآن پاک پڑھیں, اگر آپ صحیح طرح سے تجوید کے ساتھ, جس طرح آپ کہتے ہیں کہ میں تو لحن جلی اور خفی کا بڑا خیال رکھتا ہوں, اگر آپ تجوید سے قرآن سنانے میں کامیاب ہو جاتے ہیں تو ہم آپ کو 10 لاکھ روپے کا انعام دیں گے. اتنے بڑے بڑے اعلانات کرتی ہے تو ان کو پتہ ہے کہ انجینئر صاحب کو قرآن پڑھنا نہیں آتا. اب اسی طرح اینکر کے سامنے مرزا صاحب بیٹھے ہوئے تھے, اینکر نے کہا کہ عوام اتنے بڑے بڑے دعوے کرتی ہے, اعلانات کرتی ہے کہ مرزا صاحب آپ کو قرآن پڑھنا نہیں آتا. تو مرزا نے کہا یہ قرآن پاک پکڑیں, میں آپ کو پڑھ کے سناتا ہوں, ابھی میں آپ کو پڑھ کے سناتا ہوں اور آپ میرا قرآن پاک سنیں, خود فیصلہ کریں. اینکر نے قرآن پاک پکڑا, مرزا نے خود کہا کہ آپ کہیں سے بھی نکالیں, میں آپ کو پڑھ کے سناؤں گا. اینکر نے قرآن نکال کر دیا, مرزا صاحب نے وہاں پر اینکر کے سامنے پڑھا تو وہاں بھی مرزا صاحب نے غلط پڑھا. سب سے پہلے آپ یہ مثال سن لیں. یہ قرآن ہے, آپ اپنی مرضی سے کہیں سے کھولیں, میں آپ کو پڑھ کے وہ جو آپ نے پڑھنا پہلے آپ خود بھی پڑھیں گے, پھر میں پڑھوں گا. ٹھیک ہے, آپ رینڈملی کوئی سبق کھول دیں جی, 5-6 سب آگے پیچھے کریں گے نا کہ وہ پہلے نشان لگا ہوا ہے. کون سے رکوع سے؟ یا ایھا الذین آمنوا اذکروا نعمت. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا ایھا الذین آمنوا اذکروا نعمت اللہ علیکم اذ جاءتکم جنود فأرسلنا عليهم ريحا وجنودا لم تروها وَكَانَ اللَّهُ بِمَا تَعْمَلُونَ بَصِيرًا. اچھا, اب آپ سوچ رہے ہوں گے کہ مرزا صاحب نے تو بڑے خوبصورت انداز سے قرآن پاک پڑھا ہے, مرزا صاحب تو بڑے اچھے انداز سے بڑا ہی پیارا اور بڑا ہی دھیما لہجہ استعمال کر کے قرآن پاک پڑھ رہے تھے. اب یہاں جو تجوید کا جاننے والا ہوگا اس کو پتہ چل گیا ہوگا کہ مرزا صاحب نے کیا غلطی کی ہے. مرزا صاحب نے غلطی کی ہے جنودن, یہاں پر مرزا صاحب نے وقف کر دیا جنود, یہاں پر تو وقف کرنا بنتا ہی نہیں ہے, یہاں پر نہ آیت مکمل ہو رہی ہے نہ ہی یہاں پر کوئی وقف کی علامت ہے. ہاں, اگر وقف کر بھی دیا تو مرزا صاحب کو چاہیے تھا کہ مرزا صاحب اعادہ کرتے, پیچھے سے ملا کر دوبارہ سے آیت کو مکمل کرتے. لیکن مرزا صاحب چونکہ دعوے تو کرتے ہیں کہ جی میں نے تو تجوید سیکھی ہوئی ہے, میں تو میٹرک میں نے کوالیفائڈ لوگوں سے میں نے تجوید سیکھی ہوئی ہے, لیکن یہ دعوے کرنے کے باوجود بھی مرزا صاحب کو یہ نہیں پتا کہ وقف کہاں پر کرنا ہے, کہاں پر آیت مکمل ہوتی ہے. مرزا صاحب تجوید کے قواعد سے ناواقف ہیں. اگر چھوٹا سا بچہ مدرسۃ المدینہ کا اگر یہاں پر اس سے بھی پوچھا جائے کہ بیٹا کہ یہاں پر وقف ہوتا ہے, تو وہ بھی یہ کہے گا کہ نہیں یہاں پر تو وقف ہوتا ہی نہیں ہے, یہاں پر تو کوئی وقف کی علامت بھی نہیں ہے. مدنی قاعدہ پڑھنے والا بھی یہ کہہ سکتا ہے کہ یہاں پر وقف کی کوئی علامت نہیں ہے. لیکن مرزا صاحب بڑے بڑے دعوے کرتے ہیں کہ جی میں تو قرآن پاک بڑا ہی خوبصورت پڑھتا ہوں. ہاں, خوبصورت پڑھتے ہیں, لیکن تجوید و قرات جو اس کے اصول ہیں اس کے مطابق نہیں پڑھتے. خود سوچے, جو بندہ اعراب لگا ہوا قرآن درست طریقے سے نہیں پڑھ سکتا, اس نے بخاری مسلم کو
کیا خاک بننا ہے؟ بخاری مسلم پر تو اعراب بھی نہیں لگے ہوئے. جو بندہ اعراب لگا ہوا قرآن نہیں پڑھ سکتا وہ بخاری مسلم بغیر اعراب کے کیسے پڑھ سکتا ہے؟ ہاں اردو میں پڑھ سکتا ہے, اور وہی اردو میں پڑھی ہوئی عوام کے سامنے غلط مفہوم پیش کر کے عوام کے ذہنوں کو منتشر کر کے بزرگوں سے متنفر کرنے کی کوشش کر رہا ہے. سب سے پہلے اگر آپ چاہتے ہیں نا کہ میرے عقیدے کی حفاظت ہو جائے تو آج کے دور میں اگر آپ اپنے عقیدے کی حفاظت کرنا چاہتے ہیں تو آپ مفتی راشد محمود رضوی صاحب کو سننا شروع کر دیں. انشاءاللہ آپ کو علمی دلائل بھی ملیں گے, قرآن و حدیث کی روشنی میں آپ کا عقیدہ بھی سلامت رہے گا. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں اپنا ایمان سلامتی کے ساتھ دنیا سے لے جانے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.